अभी थोड़ा लंबा चलेगा क्योंकि जहां से ये मामला शुरू हुआ था मुझे लगता है कि शायद ये वहीं पर जाए। इमरान खान के साइफर केस के हवाले से कल का दिन बहुत अहम होने वाला है क्योंकि अब ये लॉजिकल कंक्लूजन की तरफ बढ़ चुका है ये मामला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ। फिर इसके साथ साथ और भी बहुत सारी हैपनिंग्स और बड़ी खबरें हैं। इमरान खान को खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले करने का बाज़ाब्ता मुतालबा कर दिया गया है। एक दो दिनों पहले के व्लॉग में मैंने आपको कहा था कि ये इनसाइड ये कहीं ना कहीं बातचीत चल रही है, ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन आज इसकी बाज़ाब्ता कंफर्मेशन ऑफिशियली सतह पर की गई है जब ये मुतालबा कर दिया गया। फिर इमरान खान 2 मुकदमात में आज ही के दिन बरी हो गए हैं। 2 मुकदमात से बरियत का फैसला महफूज हो गया। कब सुनाया जाएगा वो भी आपको बताता हूँ। और अली अमीन गंडापुर की मुमकिन गिरफ्तारी, ना सिर्फ अली अमीन गंडापुर बल्कि उनके साथ 20 और रहनुमाओं के वारंट जारी हुए हैं, नाकाबिले जमानत वारंट। तो आज का रनडाउन काफ़ी लंबा है, काफ़ी ज़्यादा खबरें हैं और भी जुल्फी बुखारी के हवाले से। फिर पीटीआई को जलसे की इजाज़त के हवाले से कल केस लगने जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट का एक फैसला आ गया, मखसूस नशिस्तों का मामला। तो बहुत सारी खबरें हैं, एक एक करके सारी बताता हूँ, लेकिन जल्दी से पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं साइफर केस के हवाले से आज के दिन की कार्रवाई। और इसको लिंक किया जा रहा है कि कल या मैक्सिमम एक आध और समात तक इसका कोई ना कोई डिसीजन आ सकता है। और बहुत सारे लोगों को ये लगता है ट्रायल जो है उसको एक बार फिर कलअदम करार देके वापस रिमांड बैक किया जा सकता है। रिमांड बैक का मतलब ये है कि जहां से इस ट्रायल में तेजी दिखाई गई या जहां पर बेज़ाब्तगी दिखाई गई उस मामले को ठीक करने के लिए ये ट्रायल वापस भी शुरू हो सकता है। तो कुछ लोग ये समझ रहे हैं कि शायद अभी खेल ये साइफर केस वाला जो है जल्दी खत्म ना हो, ये लंबा चले, क्योंकि एक तरफ पीटीआई के लोग हैं जो कह रहे हैं कि रमजान के दौरान इमरान खान की रिहाई का इम्कान है, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज को अगर देखा जाए तो वो कुछ और बता रहे हैं। बहरहाल आज भी जजेस की जानिब से साइफर केस के तरीकाकार के ऊपर और जिस तरह रात तक केसेस चलाए गए उसके ऊपर एतराज उठाया गया। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स में आपको बता देता हूं जल्दी से कि इतनी अर्जेंसी क्या थी या इतनी बेचैनी क्या थी कि रात को 9, 10, 11 बजे तक अदालत लगाकर इस केस को सुना गया। बैरिस्टर सलमान सफदर ने भी बताया कि हमें खुद ये पता नहीं था कि इतना लंबा ये केस चलाया जाएगा और पूरा दिन से लेकर रात तक इस प्रोसीडिंग में रहे। हमें नहीं पता था कि ये केस रात तक 11 बजे तक चलाया जाएगा। और इसी तरह फिर सजाएं सुनाई गई। फिर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने पूछा कि इस केस में जो सरकारी वकला थे वो किस तरह से दिए गए, यानी हक के दिफा खत्म कर दिया गया, तो उसकी जगह पे जो सरकारी वकला थे उनको लाने का क्या तरीकाकार था? क्या एडवोकेट जनरल की जानिब से ये नाम दिए गए थे या क्या सारा मामला हुआ? क्या मेरिट था? तैनाती का तरीकाकार क्या था? और ऑर्डर कब जारी हुआ, कब मिला? तो बहुत सारे जो पीटीआई के वकला हैं वो ये कंफर्म कर रहे हैं, बल्कि सहाफ़ी भी ये बताते हैं कि जब ये सरकारी वकला दिए जा रहे थे इमरान खान का केस लड़ने के लिए तो उसके ऑर्डर के बारे में किसी को पता ही नहीं होता था कि हमारा हक के दिफा खत्म हो चुका है, सरकारी वकला आ चुके हैं, वो आजम खान के ऊपर जिरा भी कर चुके हैं और जब वो बाहर निकल रहे थे तब पता चला कि अंदर तो सरकारी वकला आ चुके हैं। तो ये सारा मामला जानने के लिए अदालत ने कल एडवोकेट जनरल को भी तलब कर लिया कि वो आए, आके अदालत की मुआवनत करें और बताएं कि सरकारी वकला किस तरह से दिए गए। तो बहुत सारे सहाफ़ी जो इस केस को कवर कर रहे हैं उनको ये लग रहा है कि हो सकता है कि ये केस वापस रिमांड बैक कर दिया जाए। अब रिमांड बैक भी करना है, दोबारा से भी अगर अदालत ने सुनना है तो ये मतलब एक बार नहीं, 2 बार नहीं, तीसरी बार ये होने जा रहा है। तो इस तरह तो मुलजिम का जो मामला है वो तो लटकता रहेगा। तो मुलजिम के साथ जो हुआ, अगर ये नाइंसाफ़ी हुई, 2 बार हुई, तो इसका मदावा कौन करेगा? जो इतने टाइम तक जेल में रह चुका है या इतना टाइम जेल में गुजार चुका, तो उसको कैसे कंपनसेट किया जाएगा? तीसरी बार फिर आप ट्रायल चला लेंगे। बहरहाल अभी इसका डिसीजन तो नहीं आया, लेकिन कुछ लोगों को ये लगता है। देखते हैं आगे क्या होता है। अब आ जाइए ज़रा आज की खबरों के हवाले से, आज की टाइमलाइंस के हवाले से। मैंने आपको 2 दिन 3 दिन पहले के शायद व्लॉग में बताया था कि इमरान खान को अडयाला जेल से खैबर पख्तूनख्वा की किसी जेल में मुंतकिल करने के हवाले से बातें शुरू हो गई हैं, डिबेट शुरू हो गई है। और लेकिन उस वक्त तक जब ये हमें पता चला तो अली अमीन गंडापुर जब गए थे इमरान खान से मुलाकात करने, उस मुलाकात के दौरान कुछ ऐसी बातें हुई थी जिसके बाद ये चीज़ मंजरे आम पे आई थी कि जहाँ अडयाला से केपी में शिफ्ट करने के हवाले से बातचीत हुई है। आज बाज़ाब्ता ऑफिशियल इसको ऑन रिकॉर्ड ले आए हैं बैरिस्टर सैफ, जो कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान भी हैं एक तरह से। वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि अगर अडयाला जेल में इमरान खान की सिक्योरिटी बेहतर नहीं है या सिक्योरिटी खदशात हैं तो उन्हें खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले कर दिया जाए, हम उनकी बेहतर सिक्योरिटी कर सकेंगे या बेहतर देखभाल कर सकेंगे। इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होगा नहीं होगा एट द मोमेंट तो नहीं लग रहा। जिस तरह से एक तरफा कार्रवाइयाँ हो रही हैं तो
وہ تو نہیں چاہیں گے کہ کسی صورت بھی کے پی گورنمنٹ کے ہینڈ اوور کر دیا جائے، لیکن ایٹ لیسٹ یہ چیزیں جو ہے فلوٹ ہونا شروع ہوئی ہیں، تو کہیں نہ کہیں آگے جا کے ان کے اوپر بات ہو سکتی ہے یا کوئی راستہ نکل سکتا ہے، وہ بات کی بات ہے، لیکن یہ چیزیں اس وقت مارکیٹ میں فلوٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ اچھا، اب خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے ایک اور لیٹسٹ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے۔ پہلے ان کی نااہلی کے لیے الیکشن کمیشن میں ایک درخواست آئی، وہ درخواست منظور ہو گئی، 25 مارچ کو اس کی ہیئرنگ بھی ہونے جا رہی ہے، اور اب یہ خبر آئی کہ علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے۔ نہ صرف وہ بلکہ ان کے ساتھ 22 ملزمان اور بھی ہیں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، جن میں مراد سعید ہے، راجہ بشارت ہے، شبلی فراز ہے، مسرت چیمہ ہے اور صداقت علی عباسی سمیت کچھ اور لوگ بھی ہیں، تو 22 کے قریب لوگ ہیں۔ اب ہماری بھی یہ ڈسکشن ہو رہی تھی کچھ دیر پہلے کچھ دوستوں کی کہ کیا یہ گرفتاری ہو سکتی ہے۔ ویسے تو یہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری محض اس لیے ہوتے ہیں کہ ملزم کو عدالت میں پیش کر دیا جائے، اگر ایک بار وہ پیش ہو گیا تو وہ فوری طور پہ یہ وارنٹ جو ہے وہ معطل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، منسوخ ہو جاتا ہے۔ تو اب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو کیا گرفتار کر کے لایا جائے گا یا وہ خود آئیں گے یا کوئی راہداری ضمانت ہوگی، ایک آدھ دن میں اس کے اوپر بھی اسٹریٹجی بن جائے گی، لیکن مجھے فی الحال ایسا مشکل لگتا ہے کہ ان کو گرفتار کر کے لے کے آیا جائے۔ وہ میرا خیال خود عدالت میں پیش ہونا چاہیں گے اور اس کے لیے کوئی نہ کوئی قانونی طریقہ کار ان کے پاس ہوگا۔ ابھی تک دیکھا نہیں ہے ایسا کہ کسی وزیر اعلیٰ کے ناقابل ضمانت وارنٹ، وہ تو رانا ثناء اللہ صاحب کے بھی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے، تو کہاں ان کو گرفتار کر کے کسی نے پیش کیا تھا۔ خود ہی تعمیل ہو جاتی ہے سارے معاملات کی تو وہ منسوخ ہو جاتا ہے۔ اینی ویز، لیکن عمران خان کے جب ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے اس دوران کیا ہوا تھا وہ بھی آپ کو مائنڈ میں رکھنا چاہیے کہ کیا ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہو سکتا، دونوں پاسبلٹیز آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن اسی دوران اب آپ دیکھیے کہ جو لندن سے آئے کچھ مہمان ہیں، حسین نواز، وہ آئے، ان کے 3 میجر مقدمات تھے، ان میں آج بریت ہو گئی ان کی، یعنی ایون فیلڈ، فلیگ شپ اور العزیزیہ ریفرنس میں وہ عدالت میں آئے، پیش ہوئے اور ان کی جو بریت کی درخواستیں تھیں وہ منظور ہو گئی۔ نواز شریف صاحب بھی اسی طرح سے آئے تھے، مطلب آئے، کسی نے گرفتار نہیں کیا، کسی نے کچھ نہیں کہا، اشتہاری کا سٹیٹس ختم، کیسز بھی ختم۔ اور جو لوگ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ایگزامپل آپ زلفی بخاری کی لے لیجئے۔ زلفی بخاری اس وقت بیرون ملک موجود ہے، کسی ریزن سے پاکستان نہیں آئے، ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی پارٹی چھوڑ کے چلے گئے یا کچھ بھی ہے، پارٹی لیڈرشپ کی ہدایت کے اوپر ہی ایک طرح سے وہ بیرون ملک گئے۔ اب ان کو سینٹ کا امیدوار نامزد کیا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے، لیکن آج ان کے کاغذات نامزدگی جو تھے سینٹ کے حوالے سے وہ اس وجہ سے مسترد ہو گئے کہ جناب ان کے پاس دوہری شہریت ہے۔ حالانکہ یہ چیز آن ریکارڈ ہے، ہم اس کے اوپر نیوز بریک کر چکے ہیں، ویلاگز بنا چکے ہیں۔ یہ کچھ سال پہلے کی بات ہے جب زلفی بخاری نے اپنی جو بنیادی شہریت تھی، برطانوی شہریت، وہ ترک کر دی تھی، ریناؤنس کر دی تھی، اور انہوں نے اس کے ایویڈنس جو ہے وہ بھی سب کو دیے، میڈیا کو لا کے دیے اور بتایا کہ اب وہ برطانوی شہری نہیں رہے، وہ اس لیے کہ وہ پاکستان میں آ کے الیکشن لڑنا چاہتے تھے، پاکستانی شہریت انہوں نے رکھی، برطانوی شہریت ترک کر دی۔ لیکن اس کے باوجود کہ ان کے پاس وہ برطانیہ کے ڈپارٹمنٹ کا سرٹیفکیٹ موجود ہے کہ اب آپ برطانوی شہری نہیں ہیں، الیکشن کمیشن کی جانب سے ان کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ مسترد کیے گئے ہیں رپورٹڈلی۔ اچھا، اب ایک اور خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرنا چاہتی ہے اسلام آباد میں، اور انتظامیہ شاید اس کی اجازت نہیں دے گی۔ پی ٹی آئی کو اس کا اندازہ ہے، انہوں نے درخواست دی تھی، ابھی تک اس کے اوپر انہیں اجازت نہیں ملی، تو وہ چلے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور ہائی کورٹ سے انہوں نے اجازت مانگی ہے کہ ہمیں جلسہ کرنے دیا جائے۔ تو کل یہ کیس فکس ہے اور اس کیس کو سننے جا رہے ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق، اور وہ ڈیسائیڈ کریں گے کل کہ کیا پی ٹی آئی کو اجازت ملنی چاہیے جلسہ کرنے کی یا نہیں۔ ہو سکتا ہے پہلے ابتدائی سماعت پر نوٹسز وغیرہ جاری ہوں اسلام آباد کی انتظامیہ کو، لیکن کل اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اور ایک خبر ہے لاہور ہائی کورٹ سے کہ سنی اتحاد کونسل کی جو مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے وہ پشاور ہائی کورٹ کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں بھی آیا، اور لاہور ہائی کورٹ نے اس کے اوپر فیصلہ آج محفوظ کر لیا ہے، اور یہ کب سنایا جائے گا اس کا تو ابھی پتہ نہیں ہے، لیکن یہ فیصلہ جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت اہم ہوگا۔ اگر سپریم کورٹ تک معاملہ جانا ہے
या वहाँ पर जाके डिसाइड होना है, तो उसमें भी लाहौर हाई कोर्ट का फैसला बड़ा अहम होगा। अब देखते हैं लाहौर हाई कोर्ट क्या डिसीजन करता है। इमरान खान के 2 मुकदमात में उनकी आज बरियत हुई है, जो तोड़ फोड़ के हवाले से जिसमें मुकदमात बनाए गए थे कि इमरान खान की इमां के ऊपर ये कार्रवाइयाँ हुई हैं, इमरान खान के कहने पर ये सारा कुछ हुआ, माजी में बनाए गए मुकदमात और बहुत सारे, तो वो 2 मुकदमात आज बरी हो गए इमरान खान उनमें से, और ये करार दिया गया है कि खाली इमां की वजह से, कोई सबूत नहीं है कि इमरान खान इसमें डायरेक्ट इन्वॉल्व थे नहीं थे, तो 2 मुकदमात में वो बरी हो गए हैं, जबकि 2 मुकदमात में बरियत की दरखास्त के ऊपर फैसला महफूज हो गया है, जो कि मई में सुनाया जाएगा, गालिबन 15 मई को सुनाया जाएगा। बड़ा देर से फैसला सुनाया जाएगा, शायद हालात वाक़यात देख के, लेकिन लेट्स सी क्या होता है, आपको अपडेट करते रहेंगे। अभी तक के लिए इतना ही, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खबरें और भी बहुत सारी हैं लेकिन टाइम कम है, तो अभी तक के लिए फ़िलहाल यही काफ़ी है। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।